हेलो व्यूवर्स, हमने बच्चों को एकेडमी में 24 घंटे का एक चैलेंज दिया और जो कहानियाँ सामने आई उन्होंने हमें भी हैरान कर दिया। दोस्त ने मोबाइल तोड़ दिया लेकिन बदला नहीं लिया। मैच में गालम गलोच हुई तो खेल छोड़ दिया। देखिए हमारे बच्चों ने 24 घंटों में गुस्सा, लड़ाई और बदअखलाकी के बीच किस तरह से अखलाक का मुजाहरा किया। इन दिलचस्प और सच्ची कहानियों को जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में जुड़े रहें और वीडियो को आखिर तक देखें। आखिर पे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो। शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तो आज वो दिन आ गया जो नताइज का दिन था। बच्चों ने 24 घंटे अखलाकी सरगर्मी के मुताबिक गुजारे। तो आज हम सुनेंगे सारे बच्चों की कहानी, हर बंदे की अपनी कहानी। बच्चों ने कैसा कैसा मुजाहरा किया और कौन सी मेन बात जो आज उनके पूरे 24 घंटे में हुई वो आपको सुनाएंगे। आप भी शामिल हों और बच्चों को भी सुनाते हैं कि कैसे कैसे बच्चों ने अखलाकी सरगर्मी जो है वो उसको परवान चढ़ाया, कैसे उन्होंने अपना दिन गुजारा। तो सबसे पहले हमारा जो बच्चा है, होनहार बच्चा मोहम्मद हमज़ा, ये एकेडमी का सबसे होनहार बच्चा है। ये अपनी कहानी सुनाएगा कि कौन सी जो है इसने सरगर्मी की है। जी हमज़ा साहब थोड़े से आगे हो जाएं। हम कल लूडो खेल रहे थे वहाँ पे ना मेरी एक दोस्त से लड़ाई हुई। तो वो लड़ाई झगड़े और गालम गलोच कर रहा था और मैंने लूडो का खेल बंद कर दिया। तो उसके साथ खेलना मुमकिन नहीं था, इसलिए मैंने उसके साथ खेलना पसंद नहीं किया क्योंकि वो गालम गलोच और लड़ाई पर उतर रहा था। शाबाश। तो क्या उसको महसूस हुआ कि अब उसकी बेइज्जती हुई है उसकी बद अखलाकी की वजह से? आपने उसको ये एहसास करवा दिया? जी शाबाश। ले जी, ये थी हमज़ा की कहानी। उसने कल एक अच्छा अखलाकी सबक दिया दूसरे दोस्त को भी और ख़ुद भी अखलाक का मुजाहरा किया। शाबाश। अच्छा जी, ये हमारा दूसरा बच्चा आज अपनी कहानी सुनाएगा। हर बंदा अपनी कहानी के साथ पेश होगा। इसका नाम है मोहम्मद अहमद। ये आज अपनी कहानी सुनाने आया है कि कल के 24 घंटों में इसके साथ कौन सा ऐसा वाक़या पेश आया। जी। मेरा एक दोस्त था, तो उसने मुझे गाली निकाली। तो मैंने उसको कहा ये गाली निकालना अच्छी बात नहीं है। मैंने उसको गाली नहीं निकाली। तो उसको मैंने कहा ये अच्छी बात नहीं होती, जो गाली निकालता है उसको ही लगती है। तो वो बहुत शर्मिंदा हुआ। शाबाश। ये देखें जी नाज़रीन, ये छोटा सा बच्चा है और इसने कितनी अच्छी सीख उसको सिखाई और ख़ुद भी कहा कि गाली नहीं निकालते, यानी बदला भी नहीं लिया गाली का और साथ में उसको भी कहा कि गाली नहीं निकालते, ये अच्छी बात नहीं है। शुक्रिया जी अहमद साहब, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी व्यूअर्स, अब ये हमारा तीसरा बच्चा है। आपको बार बार बताया जा रहा है हर बंदा अपनी कहानी के साथ पेश हुआ है। इसका नाम है मोहम्मद अब्दुल्ला। ये अपनी कहानी सुनाएगा कि इसके साथ कल का क्या वाक़या है। कल मैंने एक बच्चे को उसका नाम ऐसे लिया, गलत नाम लिया उसका। दूसरे बच्चे ने उसे कहा, उसे भी ऐसे कहा, नाम लिया उसका गलत। तो मैंने उसे कहा, एक बार उसका नाम लिया तो उसने कहा यार ये नाम गलत लेना अच्छी बात नहीं है। उसे मुझसे सीख मिली, किसी का नाम गलत नहीं लेना चाहिए, जो उसका नाम है वो लेना चाहिए। शाबाश। यानी इसके कहने का मतलब था कि ये ग्राउंड में था, ग्राउंड में थे आप? जी। अच्छा, ये आ रहे थे। अच्छा, कॉलेज ग्राउंड से बताया, मैंने भी एक बार नाम लिया तो उसने मुझे सीख दी कि ऐसे किसी का नाम नहीं लेना चाहिए। वेरी गुड। ये अभी ये अपनी एकेडमी के बच्चे की ही बात कर रहा है। ये इकट्ठे थे और दूसरे बच्चे भी थे। तो जब ये ग्राउंड से वापस आ रहे थे तो बच्चे जैसे मजाक में एक दूसरे के नाम जो है वो उल्टा लेते हैं, तो ये भी उसका नाम लेने लगा। तो उसने फिर सिखाया कि आपने कल क्या सीखी है कि अखलाक ये है कि किसी का भी उल्टा नाम नहीं लेते। तो इसको ये अखलाकी कहानी अच्छी लगी तो इसने वो नाम उसका नहीं दोबारा से उल्टा लिया और सीयत मिली। शाबाश जी, बहुत अच्छी। अली हसनैन, हर बंदा अपनी कहानी के साथ। अली हसनैन आया है, यह देखते हैं इसने कल का क्या वाक़या हुआ। मैं कल घर बैठने अपने ताए के बेटे की मजाक से वीडियो बनाने लगा तो उसने मोबाइल फ़ोन को ज़ोर से हाथ लगाया और मोबाइल फ़ोन का पैनल टूट गया। और मैंने सब्र से मुजाहरा किया, मैंने उसको कुछ नहीं कहा। मैंने कहा कि अगर मैं बोला तो उसको बुरा लगेगा और रिश्तों में दरार पड़ जाएगी। वेरी गुड, शाबाश। ये थी जी अली हसनैन की बहुत ही अच्छी कहानी और इसने बहुत बड़ा नुकसान करवाया। यानी मोबाइल में मजाक में ये वीडियो बना रहा था उसका, तो उसने आगे से मोबाइल को हाथ मारा, मोबाइल का पैनल टूट गया। ये कम से कम अगर हल्का मोबाइल है तो 3500 4000 का नुस्खा है और अगर
जो है महंगा मोबाइल है तो कम से कम 8-10 हज़ार का नुस्खा है। तो इसने उसके ऊपर सब्र किया और क्या इसको सोच आई कि हमारा रिश्ता जो है उसमें दरार पड़ सकती है, क्योंकि वो ताया का बेटा था और लड़ाई होगी तो पूरे घर में लड़ाई होगी। बहुत शुक्रिया जी। ये हैं जी मोहम्मद उज़ैर, बहुत ही होनहार तालिब इल्म हैं। ये भी हमारे जहानत में माशाल्लाह कमाल हैं। सेहत थोड़ी सी डाउन है लेकिन जहानत जो है वो बहुत अच्छी है। तो ये देखते हैं इनका कल का क्या वाक़या है। माशाल्लाह आगे हो जाओ थोड़ा सा, ऊंची आवाज़ में। कल हम दो दोस्त ग्राउंड से आ रहे थे, रास्ते में एक दोस्त ने मेरा नाम बताया। शाबाश उसे मैंने समझाया ऐसे नहीं करना, तो वो समझ गया है। शाबाश। उम्मीद है लो जी, इसने अखलाकी सबक दिया है दूसरे दोस्त को। वो मेरे ख्याल में जो पहले बात सुना भी गया है, जिसने नाम जो उल्टा लिया था वो पहले बात सुना गया है। तो इसने जो है उसको अखलाकी सबक दिया, और अखलाकी सबक यही जो होते हैं जो हम जब इसका नुमाइंदगी करेंगे अपनी जो लाइफ में, तो ये बड़ा बेहतरीन अंदाज में आगे जाएगा। हाँ जी व्यूवर्स, हर बंदा नई कहानी के साथ। अगला हमारा बड़ा ही होनहार प्यारा बच्चा है मोहम्मद नुमान। आगे हो जो थोड़े से बेटा। ये देखते हैं अपनी कौन सी कहानी सुनाता है और कल का क्या वाक़या हुआ है। कल मैं खेल रहा था तो मेरे दोस्त ने मुझे मेरा नाम बताया और मुझे कहा गंजा। मैंने हाँ जी शाबाश, कोई बात नहीं, ठीक है। अच्छा फिर? मैंने उसको कुछ नहीं कहा और उसने कहा ये बहुत बुरी बात है, अल्लाह ताला नाराज़ होता है। वो ये बात समझ गया और उस शर्मिंदगी हुई। शाबाश, गुड। तो देखो इस बच्चे का नाम उल्टा लिया गया, लेकिन इसने आगे से बुरा महसूस करने की बजाय उसको अच्छे से समझाया। लें जी, अगला हमारा तालिब इल्म है मोहम्मद उमैर। ये हमारे गांव का ही है, और देखते हैं इसके साथ क्या वाक़या पेश आया, कल का दिन इसका कैसा गुजरा, कौन सी कहानी इसके साथ जुड़ी है। कल मैं अस्पताल गया तो दवाई लेने गए थे ना, बारी थोड़ी लेट थी। मैंने कहा उनको पैसे दे करना थोड़ी बारी जल्दी करा लेते हैं। फिर मैंने सोचा कि ये बहुत बुरी बात है, तो मैं पीछे आ जाया, तो अल्लाह के करम से हमारी बारी भी बहुत जल्दी आ गई। शाबाश जी, बहुत अच्छी, माशाल्लाह, बहुत अच्छी कहानी है उमैर की। उमैर दवाई लेने गया हुआ था हॉस्पिटल में, और देखें पहले इसके दिल में आया कि मैं 200-400 दूंगा बंदे को तो मेरी बारी पहले आ जाएगी। लेकिन ये देखें कितनी अखलाकी गिरावट है हमारी बतूर कौम। हम वहाँ पे पैसे देते हैं जहाँ पे हमें काम निकलवाना होता है, और ये होती है रिश्वत। रिश्वत दे के आगे जाना और फिर अपनी बारी जल्दी ले आना। लेकिन अल्लाह पाक के हाथ में सारा कुछ निज़ाम है। हो सकता है ये बारी वहाँ पर जल्दी ले आता, लेकिन इसका मोटरसाइकिल पंचर हो जाता। उतनी देर और अलग से जो है वो जलालत अलग से होनी थी। लेकिन इस बच्चे ने बहुत अच्छा मुजाहरा किया, और इसने अपने दिल में ही सोचा कि मैं बजाय इस रिश्वत को या गैर अखलाकी हरकत के, मैं जो है वो अपनी बारी का इंतज़ार करूं। और बताया फिर कि अल्लाह ने उसकी मदद की, बारी भी उसकी जल्दी। अच्छा जी व्यूवर्स, हर बंदा अपनी कहानी के साथ। अब नई कहानी है मोहम्मद रमश। अब ये हमारे स्टूडेंट हैं, बहुत ही प्यारे स्टूडेंट हैं, गाँव के ही हैं। तो इनका देखते हैं कि कल का क्या वाक़या जो सुनाना चाहते हैं जो अखलाकी हवाले से अच्छा है। आगे आ जाओ। कल हम मैच खेलने गए, कल हम मैच खेलने गए, 2 मैच जीत गए। तीसरे मैच में हम रात हो गई, फिर हम वापस आ गए घर। रास्ते में लड़ाई हो गई, लड़ाई हम छुड़ाने लग गए, फिर वो लड़ाई नहीं छोड़ रहे थे, घर आ गए। अच्छा जी, ये इसकी अखलाकी कहानी ये है कि कुछ लोगों में, बच्चों में लड़ाई हो गई, और ये लड़ाई छिड़वाने की कोशिश कर रहा था ताकि लोगों को मतलब नसीहत दे रहा था दूसरे बच्चों को कि अखलाक में रहें, लड़ाई ना करें, लड़ाई झगड़े में कोई फ़ायदा नहीं। यही बात है जी जी। अच्छा, तो आप लड़ाई छिड़वाने में कामयाब हो गए थे या नहीं? नहीं हो सके, यानी उनकी लड़ाई जारी रही, लेकिन इसने अच्छी कोशिश की। शुक्रिया जी मोहम्मद रमश, बहुत शुक्रिया जी। व्यूवर्स, हर बंदा अपनी नई कहानी के साथ। आपके सामने अभी है मोहम्मद नुमान, ये बुरज बख्श से हैं। तो देखते हैं इनके साथ कल का क्या वाक़या है, क्या अखलाकी सबक ये व्यूवर्स को देना चाहते हैं, या क्या अपना इन्होंने सरगर्मी की है। मैं कल नहाने गया तालाब पर, तो एक मेरा दोस्त था, उसने मुझे जानबूझकर वहाँ गोता दिया और मुझे बहुत सख्त गोता आया। मैंने उसे मना किया कि इस तरह नहीं करते, किसी का नुकसान हो जाएगा। शाबाश,
تو آپ نے اس کو بدلے میں غوطہ دیا؟ نہیں دیا، شاباش. لیں جی، یہ بہت ہی اچھی اخلاقی کہانی تھی جو آج کل جو ہے نا ضرورت ہے وقت کی. ہمارے پاس کیا ہو رہا ہے، ہم جو ہے اب جو ہے نا گرمیاں ہیں، گرمیوں میں بچے اکٹھے نہانے جاتے ہیں، اور اسی طرح تالابوں میں یا مختلف جو ہے نا سوئمنگ پول میں نہانے جاتے ہیں، اور یہ نا بچوں میں عام بات ہے. پچھلے دنوں بھی ہم ایک ویڈیو دیکھ رہے تھے، وہاں پہ بچے کی موت ہو گئی. غوطے وغیرہ دینا، شگل میں وہ غوطے دیتے ہیں لیکن شگل میں وہ بات جو ہے بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے. تو بچے کے ساتھ بھی یہی کام ہوا، اس نے غوطہ دیا لیکن اس نے بدلے میں اس کو غوطہ دیے بغیر اس کو سمجھایا بھی اور خود بھی اپنے آپ کو محفوظ کیا. شکریہ جی، بہت جی. ویورز، نیا بندہ نئی کہانی، یہ ہیں ہمارے پاس عبد الرحمان اسلم، ہمارے گاؤں کے بچے ہیں، بڑے ہونہار اسٹوڈنٹ ہیں، لائق بھی ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھتے ہیں کیا کہانی سناتے ہیں. صحیح کل میں ٹیوشن سے بیٹھا ہوا ہے، عبداللہ نال میرے بیٹھا ہوتا ہے، ایک کہندا چٹیاں والا بڈھا، میں گل برداشت کی اگوں میں نے کچھ نہیں کیا. اچھا، تو آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اس کو نا لڑکے جو ہے وہ ستانے کے لیے سفید بالوں کا کہتے ہیں، عمر سے پہلے بال سفید ہو گئے ہیں، یہ ایک جو ہے نا جینز کا مسئلہ ہوتا ہے، اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہوتی. لیکن بچے نے بہت اچھی بات کہی کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، یعنی تصویر غلط نہیں بلکہ آپ مصور کو غلط کہہ رہے ہیں. یعنی اللہ کی طرف سے جو کام ہے اگر آپ اس کو ڈی گریڈ کریں گے تو آپ اصل میں اس بندے کو نہیں کر رہے بلکہ اللہ کے معاملات کو کر رہے ہو. تو اللہ کی طرف سے اس کے بال ہیں، اس نے بہت اچھی جو ہے سیکھ دی. بہت شکریہ عبد الرحمان جی. ویورز، صرف بڑے نہیں بلکہ ہمارے بچوں کے ساتھ بھی اخلاقی معاملات ہوئے ہیں. یہ بچہ بھی اپنی کہانی سنانا چاہتا ہے، مجھے لگا کہ یہ نہیں سنا سکے گا لیکن اس کی اپنی ایک کہانی ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ سر جی میرا بھی واقعہ ہوا ہے، میں نے بھی اخلاقی سبق دیا ہے یا لیا ہے. لو جی، کیا ہوا ہے؟ سر میں کل کھیل رہا تھا، عمر عثمان کے ساتھ کھیل رہا تھا، جو عمر نے بال کرائی تو عثمان سے گھس گئی. عثمان نے نا بیٹ نیچے مارا اور توڑ کے نا اسے ہاتھ پڑا گیا. پھر وہ بالنگ کرانے آیا، عمر وہ بھاگ گیا، پھر عثمان کہنے لگے یہ بھاگ گیا، رون لگ گئے. لو جی، اس بچے نے کہانی سنائی ہے. یہ ہمارے نا کھیلوں میں اکثر معاملات آتے ہیں. دیکھیں ہر جگہ پہ ہر نئی کہانی ہے. کھیل کے میدان میں جب غصہ آتا ہے، بندہ بولڈ ہوتا ہے، آؤٹ ہوتا ہے، تو وہ غصے سے بیٹ کو نیچے مارنا، یہ کون سی یار حرکت ہے؟ عجیب حرکت ہے. کافی لوگوں کے، ہم بھی کھیلتے رہے تو اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے لوگ. تو یہ اچھی بات نہیں ہوتی. بیٹ کا کیا قصور ہے جب آپ سے بال نہیں کھیلی گئی؟ اب اگلے کا نقصان ہو رہا ہے، بیٹ آپ کا اپنا بھی نہیں ہے. بہت شکریہ جی حسن، بہت شکریہ آپ کا. جی ویورز، یہ بھی ایک بہت ہی پیارا بچہ ہے، محمد سمیع، ہمارے گاؤں کا ہی ہے، رشتہ دار بھی ہے. میرے استاد محترم محمد یوسف صاحب، ان کا جو ہے یہ نواسہ ہے. تو دیکھتے ہیں اس کی کون سی کہانی ہے، آج کیا کہانی پیش آئی ہے. آگے آجو بیٹا. آج صبح مجھے ٹیوشن سے لیٹ ہو رہی تھی اور میں ابھی کھانا نہیں بنا تھا تو میں نے غصہ نہیں کیا اور گالی نہیں نکالی، میں کھانا کھائے بغیر آ گیا. شاباش، گڈ. تو پہلے آپ جو ہے وہ غصہ کرتے تھے، یعنی جھگڑتے تھے کہ کھانا کیوں نہیں جلدی بنا، تو آج آپ نے نہیں کیا، آپ نے اخلاقی سرگرمی کا مظاہرہ کیا. ویری گڈ جی. یہ تھے محمد سمیع ماشاءاللہ. یہ بھی ہمارا بچوں کا روزمرہ کا معاملات ہیں. بچے لیٹ ہوتے ہیں اور پھر والدین سے جھگڑتے ہیں. پہلی تو بات ہے والدین کو چاہیے کہ ٹائم سے اٹھیں اور بچوں کا کھانا ٹائم سے تیار کریں، کیونکہ بچے بھوکے رہنا یہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی. اور اب دیکھو بچے نے بغیر کوئی بات کیے، گالیاں یا بدتمیزی یا جھگڑا کرے کیے بغیر جو ہے وہ بچہ ٹیوشن میں آ گیا. یہ اس کا بہت بڑا ایک اخلاقی سبق تھا، ایک اخلاقی کام تھا. اچھا ویورز، یہ دیکھیں ہر بندے کی اپنی کہانی، نئی کہانی. ابھی ہمارے پاس محمد عبداللہ ہے، بہت ہی ہونہار بچہ ہے ماشاءاللہ. دیکھتے ہیں اس کی کون سی کہانی ہے ماشاءاللہ. ساری دیہڑی یہی سوچی دا وا شام نے والی بال کھیڈنا ہے اثر تو بعد، تے اتھے جا کے کھلو جاوی دا اثر تو بعد. جو ہی مغرب دی اذان ہوندی، آخری پوائنٹ ہوندے تے ایک دو بالاں آندیاں نے، وہی اس ٹائم وہ ایک دو خراب ہو جان تے وہ گال کاٹ چھڑدے نے. تے اس واسطے میں وہ گیم نہیں ہن کھیڈدا، اچھی نہیں لگدی، اخلاق نہیں، وہ گالاں کٹ دین پھر صحیح نہیں لگدا. سارے ماما بہنیں نے گالاں کاٹ چھڑ دین، اس واسطے ہن گیم چھاڑ دیتی ہے، کرکٹ کھیڈ دیں. جی ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے. دیکھیں بچے نے اخلاق کا مظاہرہ کیا. ایک تو خود گالی نہیں نکالتا آگے سے، دوسری بات یہ جو بچے گالی نکال رہے ہیں اس گیم کو اس نے چھوڑ دیا. گیم جو ہے بندے کو جو پسندیدہ گیم ہوتی ہے اس کی قربانی دینا اتنی
اتنا آسان کام نہیں، لیکن اس بچے نے دی ہے اس گیم کی قربانی. تو جو گیم کھیلنے والے ہیں ان کے لیے میرا پیغام ہے کہ کم سے کم جو ہے نا گالیوں سے پرہیز کیا جائے. اگر آپ شغل کرتے بھی ہو لیکن گالی کے ساتھ نہ کیا جائے. جب ہم کھیلتے تھے تب بھی میں اپنے دوستوں کو جو ساتھی تھے ان کو سمجھاتا ہوتا تھا یار گالی نہ نکالو، گالی نہیں اچھی. تو اب دیکھو بچہ جو ہے وہ گالیوں کی وجہ سے چھوڑ کر دوسری گیم میں چلا گیا، کرکٹ میں اب جاتا ہے. اس نے والی بال جو ہے نیٹ اس کو چھوڑ دیا ہے. بہت شکریہ عبداللہ صاحب. جی ویورز، یہ ہیں ماشاءاللہ محمد عثمان نام ہے. محمد عثمان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے نام سے مشابہت کے طور پر رکھا گیا. کون حضرت عثمان؟ حضرت عثمان حیا کے پیکر. تو ان میں اخلاقیات اور حیا بہت اونچے درجے کی تھی. تو آپ لوگوں نے کافی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سن رکھا ہوگا. تو کہتے ہیں کہ جو حضرت عثمان تھے فرشتے بھی ان سے حیا کرتے تھے. تو ایسی حیا کے پیکر تھے. اب دیکھتے ہیں یہ بھی محمد عثمان ہے. اس کے آج کی کون سی کہانی ہے؟ میں گلی چ لگتا پیا ہستے دو چور آنا شرارتی تھے. وہ پانی الدے پیا. میں آخیا پانی نہ الو، کسی بندے دے بہت جی موبائل بھی ہوں، پیسے بھی ہوں، بہت بھیج جانے تاکہ انہوں کا نقصان ہو جاتا ہے. شاباش. پھر انہوں نے چھوڑ دیا؟ جی پانی گرانا چھوڑ دیا. ماشاءاللہ جی، بہت اچھی بات ہے. یہ شغل میں جو ہے بچے ایک دوسرے کے اوپر پانی گراتے ہیں. تو بڑوں کے اوپر بھی گرا رہے تھے اور مقصد ان کا ہوتا ہے کہ گالیاں سننا، شغل لگانا. تو اس بچے نے اس کے اوپر بھی پانی، آپ کے اوپر بھی پانی گرایا؟ جی گرایا. اچھا، اس کے اوپر پانی گرایا، آپ نے گالیاں دی ہیں؟ جی نہیں دی. اچھا ماشاءاللہ جی. اس نے آگے سے گالیاں بھی نہیں دیں اور ان کو بھی سمجھایا کہ آپ یہ گالیوں والا کام نہ کریں اور دوسروں کو بھی نقصان بھی ہو سکتا ہے، موبائل خراب ہو سکتا ہے، کسی کا پیسے خراب ہو سکتے ہیں. تو بہت شکریہ محمد عثمان. جی ویورز، یہ ہمارا اکیڈمی میں سب سے آخری بچہ، بہت ہی ہونہار ماشاءاللہ، ذہین بھی ہے. اس کا نام احمد علی ہے، گاؤں کا ہی ہے. تو یہ بھی اپنی کہانی کے ساتھ پیش ہوا ہے. تھوڑا سا شانی سناتا ہے. میں کل ٹیوشن سے گھر گیا اور میرا چھوٹا بھائی موبائل چلا رہا تھا اور ادھر موبائل میں گندے کارٹون دے رہا تھا اور میں نے اس سے موبائل لیا اور اس کو موبائل وہ والے ڈیلیٹ کیا اور اچھے سے کارٹون بتا دیے. شاباش، گڈ جی، ویری گڈ. یہ دیکھیں جی، ہر بچے سے ایک نیا پیغام، ایک نئی کہانی سے نئی بات نکلی ہے. اب یوٹیوب پہ اکثر دیکھا ہے کارٹون لوگوں نے بنانے میں حد کر دی ہے. اتنے گندے گندے غلط کارٹون بنائے ہوئے. ہمارے بھی بچے گھروں میں، آپ سب کے ایسے ہی ہوگا، بچے گھروں میں دیکھتے ہیں کوئی ٹیکے والے کارٹون ہیں، کوئی کارٹون ہے. غلط حرکتیں جو ہے وہ کارٹونوں میں ہو رہی ہیں. اور بچوں کو کیا پتہ ہے، وہ بیچارے بس دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہر گندہ کوئی بدتمیزی کر رہا ہے، کوئی کارٹون جو ہے وہ غلط بیانی کر رہے ہوتے ہیں. اس طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں کہ وہ دیکھنے کے قابل نہیں ہوتی. بڑا بندہ بھی دیکھے شرما جائے، لیکن بچوں کے آگے وہ کارٹون سامنے آتے جاتے ہیں. لوگوں نے بےہودگی یوٹیوب پہ پھیلا رکھی ہے. اس بےہودگی کا بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے. وہ کب کیسے ہوگا؟ جب ہم اچھی چیزوں کو فروغ دیں گے، اچھی چیزوں کو دیکھیں گے، بےہودگی کو پیچھے کریں گے، تو وہ جو ہے جو اچھی چیزیں ہیں وہ یوٹیوب پہ اوپر آئیں گی. تو بچے نے بہت اچھا کام کیا. اپنے چھوٹے بھائی جو ہے وہ کارٹون دیکھ رہا تھا، وہ گندے کارٹون تھے، اس نے وہ ختم کیے اور نئے کارٹون اس کو اچھے والے لگا کے دیے. ایسے ہی ہے. بہت شکریہ محمد احمد. لیں جی ویورز، ہمارا آج کا سیشن ختم ہوا. ویڈیو تھوڑی لمبی ہے لیکن سننے والی ہے. جی ویورز، یہ تھی ہماری آج اکیڈمی کا سیشن تھا ہمارا. اس میں بچوں نے اپنی اپنی کہانی سنائی. ہر بچہ اپنی کہانی لیے پھرتا تھا اور ہر کہانی میں ایک نیا اخلاقی سبق تھا، نئی سیکھ تھی بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے. تو یہ ہمارے اکیڈمی کے بچے ہیں ماشاءاللہ، سب نے اپنی اپنی کہانی سنائی. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمیں لائک کریں، فالو کریں، سبسکرائب کریں، کومنٹ کریں. ہم مزید انشاءاللہ نئے سے نئے تجربے کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوتے رہیں گے. ہم بہت محنت لگتی ہے، آپ کا جو ہے یہ شکریہ ہوگا، بہت مہربانی ہوگی اگر آپ ہمیں جو ہے پروموٹ کرو گے، ہمیں لائک کرو گے، سبسکرائب کرو گے اور دوسرے لوگوں تک شیئر کریں اپنی ویڈیو کو. بہت مہربانی، شکریہ. میں رہبر کردار کے ساتھ.